हम छठी में इकट्ठे हुए, 10वीं तक हम पढ़ते रहे। फिर मैं कॉलेज मुजफ्फराबाद चला गया, वो इधर गाड़ी चलाता था, फिर एक्सीडेंट हो गया। ये उसका एक ही बेटा है, तो हम इकट्ठे हम वॉलीबॉल भी खेलते। एक हम में जिंदा कम लोग रह गए, मैं हूँ, आजम है, ये बैंक वाला, वो नीचे कयूम है, वो जिंदा है अभी। सादिक की डेथ हो गई, सादिक भी हमारा क्लास फेलो था। अब वॉलीबॉल के दिन सादिक सेंटर होता था, आजम जो है वो पोस्टर होता था, मैं स्मैशर था, और ये जो अशरफ था, इसका वालिद अशरफ हमारा सर्विस करने वाला होता था। हम बाहर से वॉलीबॉल खेलते थे। उस लिहाज से मैं इसको उसी नजर से देखता था जिस तरह अपने बच्चों को देखते हैं, और ये मुझे हर वक्त उसी नजर से देखता रहा जिस तरह हम अपने बाप को देखते हैं। तो मैं इसका उसी तरह से ख्याल रखता हूँ हर वक्त, अपने पास में जो होता है हम उसको। और ये भी आज जिस तरह मैंने आपको कहा ना कि चल्ला सा कारखाना है, चल्ला सा कारखाना इसलिए कहा कि ये मेरी जात के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं करता। सारी दुनिया को इसको लेकर दे देना, ये कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, मुझे पता होता है। आपको बताइए जमाना बिकने वालों का है, लोग बिक जाते हैं, कोई पैसों पे बिक जाते हैं, कोई किसी चीज पे, लेकिन इसका ऐसा नहीं है, ऐसा हुआ नहीं, आइंदा भी नहीं होगा। इसलिए जो लोग कमिटमेंट के साथ रहते हैं उनकी इज्जत होती है। कहते हैं ना, खुर्शीद काश्मीरी ने बहुत अच्छी तकरीर की, लेकिन मुझे गाजी मिलत की तकरीर याद आ गई कि वो उन्होंने एक दफा रावलाकोट में तकरीर की ना, खुर्शीद काश्मीरी, और हमारा था सरदार सलीम, उसने तकरीर की रावलाकोट में गाजी मिलत के इलेक्शन में, जब आयात खान उनसे इलेक्शन जीते, तो सेनेटर ने कहा ना कि हम ये कारखाने जो हैं, ये मिलें जो हैं, ये जागीरें जो हैं, जब्त कर लेंगे और ऐसा कर लेंगे, ऐसे गाजी मिलत सुनते रहे। जब उनकी बारी आई तो उन्होंने कहा, लोगों अल्लाह पाक की कसम, आपने सरदार सलीम की तकरीर सुनी? लोगों ने कहा सुनी। सरदार सलीम ने कराची की तकरीर मुतियाल मेरा में करी तो मैं जीतूंगा। लोगों ने कहा नहीं, वो उस वक्त सरदार साहब हार गए इलेक्शन। खुर्शीद काश्मीरी ने बहुत अदबी तकरीर की, अच्छी तकरीर की, सियासी तकरीर की, लेकिन चूंकि आज का जो फंक्शन है ना, ये सियासी है नहीं, ये घोटन की तकरीर है और इफ्तिताह है। तो मैं 4 साल बाद जवाब देगा, कौन सा किसे जवाब देगा? 4 वो दिया ना मैंने कि कराची की तकरीर दिया। अब मैंने सारा समुद्र पूजे में बंद कर दिया, तुमको समझ नहीं आई। मैंने दे दिया, मैंने कहा कि कराची की तकरीर मुतियाल मेरा में करी, यानी मतलब ये है कि ये तकरीर जो है गैर सियासी, ये एक होटल का इफ्तिताह है। अब होटल की और टूरिज्म की बात मैं कर सकता हूँ, बाकी सारी बातें कर सकता हूँ, लेकिन सियासी बात तो अभी मैंने अक्टूबर के बाद करनी है। देखो, एक दिन एक साफी आया था तो उसने 3 घंटे लगाए मेरी मुंह से बात निकालने में, तो 3 घंटे के बाद उसने हथियार डाल दिए कि बात नहीं निकली। तो मैंने अपने दिल की बात नहीं बताई। मैं उसको भी यही कहा कि मैं अपने दिल की बात अक्टूबर के बाद बताऊंगा, सियासी बात आज तो सियासी में नहीं कर रहा। तुम्हारी एक आध बात का जवाब मैं दूंगा और तुम यह समझ जाओगे कि मैंने दे दिया। सबसे पहले तो चूंकि ये होटल की तकरीर है और इसका इफ्तिताह था, मैंने इससे वादा किया हुआ था, मैंने किसी प्रोग्राम में हिस्सा नहीं लिया 4 साल। बस एक वो बेनजीर भुट्टो की बरसी थी जिसमें मैं खिताब कर रहा था, जिसमें राशिद की खबर थी। उसके बाद हमने आज तक कोई सियासी या गैर सियासी बात नहीं की। अभी भी अब मेरा ख्याल है अक्टूबर तक, उससे पहले मैं मीटिंग करूंगा आप लोगों से, लेकिन तकरीरें बाद में करूंगा। इसी तरह जैसे मैंने आज सुनी, आप लोगों की सुनूंगा। मैं चाहता था और भी कह रहा हूं, मुझे तो कोई एतराज नहीं है। तो सबसे पहला तो ये है कि इसको मुबारक हो, जिसे बहुत खूबसूरत जगह पे खूबसूरत होटल बनाया और टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने की बेहतरीन चीज है। आपसे ये गुजारिश है कि आप लोग जब आया करें इसके बाद बैठ के चाय दिया और चाय के पैसे दिया, ठीक है ना? और क्योंकि मुझे ये हर वक्त मुफ्त पिलाता है, मुझसे पैसे नहीं लेता, इसलिए मैं इससे छूट जाता हूँ, मैं नहीं पीता इससे।
کیونکہ یہ مجھ سے پیسے نہیں لیتا، لیکن آپ لوگ اس کے پاس چائے پیا کریں، کھانا کھایا کریں، اس کے ہوٹل کو یعنی بزنس سینٹر ہے یہ، اس کو آپ لوگ ڈیولپ کریں، لوگوں کو کہیں اس کا بزنس کامیاب ہو، کامرانی سے چلے۔ آپ سب لوگ آپ کوشش کریں کہ ایک آدمی نے اتنی خوبصورت چیز آپ کو پیش کی، باہر کے لوگوں کے لیے اٹریکشن ہے، سامنے ان کا ہوٹل بھی اچھا ہے، ایک اس طرف بہت اچھا ہوٹل بنا ہوا ہے۔ یہ ہوٹل بنتے ہیں اور گیسٹ ہاؤس بنتے ہیں، میں خوش ہوتا ہوں، لوگ پریشان ہوتے ہیں، میں خوش ہوتا ہوں۔ میں اس لیے خوش ہوتا ہوں کہ یہی میرا مشن تھا۔ میں لوگوں کو کہتا رہتا تھا نا، مجھے اپنی تقریریں یاد ہیں جو میں نے 20-25 سال کی عمر میں کی ہیں، کہ آج آپ مری میں لوگوں کے برتن دھو رہے ہیں، ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ آپ کے پاس آ کے برتن دھوئیں گے۔ یہ میں کہتا تھا، میری بات لوگوں کو سمجھ نہیں آتی، اب وہ بات شروع ہو گئی ہے۔ اگر آپ اس کو محنت سے جاری رکھیں گے تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ جس طرح مری میں سارے لوگ جا کے برتن دھوتے ہیں اور ساری دنیا سے لوگ آتے ہیں وہاں، اسی طرح سارے دنیا سے لوگ آپ کے یہاں برتن دھونے بھی آئیں گے، آپ کے پاس رہنے کے لیے بھی آئیں گے، آپ کا یہ ملک ڈیولپ ہو جائے گا۔ جتنے زیادہ ریسٹ ہاؤس بنیں گے، ہوٹل بنے گا، ہمارے لوگوں کی سوچ چھوٹی ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ میرا خیال ہے اس کا ہوٹل کھلے گا اور رشتہ وہاں ہوگا، یہ جو رشتے ہوتے ہیں جہاں اوپر لکھا ہوا، یہ چیزیں اوپر سے طے شدہ ہیں کہ آپ کا رزق میں نہیں کھا سکتا، میرا آپ نہیں کھا سکتے، جس کا رزق اللہ نے مقرر کیا ہے وہ رزق اس کا ہے، وہ اس کو ملے گا، اس کے بغیر وہ مر نہیں سکتا اور اپنے حصے سے زیادہ وہ لے نہیں سکتا، خواہ وہ جتنی کوشش کرے۔ اگر یہ بات ہم سوچ لیں، اس بات پہ ہم سمجھ جائیں تو پھر یہ آپ کا ملک جو ہے نا وہ ڈیولپ ہوگا۔ آگے آنے والے 20-25-30 سال ایک واحد ذریعہ ہے ہمارے لوگوں کے رزق کا، وہ ہے ٹورزم۔ یہ جو سڑک کوئی میں نے اپنی عیاشی کے لیے نہیں بنائی، یہ جو سڑک آ رہی ہے یہ بھی عیاشی کے لیے نہیں بنائی، لاسڈنا کی طرف جو جا رہی ہے یہ اپنی عیاشی کے لیے نہیں بنائی۔ دیر کوٹ کو جو میں نے اس وقت 1 ارب 40 کروڑ روپے دیے کوہالہ سے دیر کوٹ، وہ اپنی عیاشی کے لیے نہیں بنائی۔ راولا کوٹ کو جو جوڑا اپنی عیاشی کے لیے نہیں جوڑا، کیونکہ میں تو ایک آدمی ہوں، میں تو یہی، لیکن یہ اس آپ کے اس خطے کو ڈیولپ کرنے کے لیے یہ ساتھ ہے نا آپ کا حلقہ، وزیر اعظم ہے یہاں کا، دوسری بار بنا ہے، 4 سال یہ ہو گئے، پہلے بھی رہا۔ 100 گز ہے، آپ 100 گز ادھر جائیں، اس کو دیکھیں، اس سڑک کو 100 گز ادھر آ جائیں، اس کو دیکھیں، آپ کو فرق واضح نظر آ جائے گا۔ کوالے جائیں، پہلے کوالے سے ادھر آتے ہوئے لوگ ڈرتے تھے، گاڑیوں والے بھی ڈرتے تھے، اب کوالہ پار جا کے ڈرتے ہیں کہ سڑک خراب۔ راولا کوٹ کی طرف جائیں، جدھر سے جائیں گے باغ آپ کو ڈیولپ ملے گا، اچھا ملے گا۔ یہ ہمارا مشن تھا، وہ ہم نے کیا اور ہم نے کسی پہ احسان نہیں کیا اور ہم اس کا بدلہ بھی کسی سے نہیں مانگتے، اس لیے کہ یہ میرے منشور میں شامل چیزیں تھیں اور وہ منشور میں نے کسی سے پوچھ کے نہیں لکھا تھا، یہ میں نے خود لکھا۔ اس پہ میں نے 1985 میں خود عمل کیا۔ 1980 سے لے کر میں یہاں سے پیدل گنگا جاتا تھا، صوبیدار اسلم صاحب مرحوم اللہ ان کو جنت پہ جگہ دے، وہ ہوتے تھے، یہ ملنگی ساتھ ہوتا تھا، ہم پیدل جاتے تھے، تو پیدل جا کے پھر واپس میرے ذہن میں ہوتا تھا، مجھے آج بھی یاد ہے، یہاں اوپر یہ کانڈیارا کیا تھا نام ہے، یہ باغ والوں کو تو نہیں پتا لیکن فتن کو پتا ہے، کانڈیارا ادھر میری بیوی کی بڑی بہن کا وہ ٹارا سا تھا، یہ کرم داد والا، تو میں گنگا پہ گیا پیدل، وہ نشہ ہوتا تھا، باغ پکڑ رہا ہے، یہ کر رہا، وہ چاچا میر اکبر ہمارا مذاق بھی اڑاتے تھے ریڈبن والے، میرا اور صوبیدار اسلم صاحب کا، کہ یہ ہے بات پوڑنا ہے تو انہیں بات ہے لال صاحب نہ بات ہوتی جو ان کی آپس میں ہوتی تھی۔ تو میں چلا گیا، واپس آیا تو سخت بھوک لگی ہوئی تھی پیدل، تو وہ آگے راستے میں وہ تھی، تو اس نے پراٹھے شاٹھے پکا کے رکھے ہوئے تھے، تو وہ ایسا لگتا تھا کہ یعنی اوپر سے کوئی روزی ہمارے لیے اتری ہے، کیونکہ بھوک بہت لگی ہوئی تھی، وہاں سے گنگا جانا، گنگا سے واپس آنا۔ میں وہاں بیٹھا ہوا تو میں نے اس کو کہا، میں نے کہا اللہ نے زندگی دی، میں ادھر سے سڑک بناؤں گا۔ یہ ذکر ہے 1980 کا، 1980 میں نے کسی سے ووٹ نہیں لیا، میں نے کہا مجھے اللہ نے زندگی دی، ادھر میں سڑک بناؤں گا۔ اور جس دن میں سڑک وہاں سے گزاری، مجھے وہ پتھر بھی نظر آیا جس پتھر پہ بیٹھ کے میں نے روٹی کھائی تھی 1980 میں، اور 2013 میں یا 14 میں وہاں سے دوبارہ 30 سال بعد میں
35 साल बाद वापस उस जगह से गुजरा गंगा की तरफ, लेकिन मशीन पे गुजरा, डोजर पे, मशीन साथ लेके मशीन पे चढ़ के जा रहे थे। तो अल्लाह ने हमसे बनवानी थी, इसमें हमारा कोई कमाल नहीं था, ये अल्लाह का एहसान था। और हमारा किसी पे एहसान नहीं है, इसलिए कि ये हमारा काम था। तो लोगों ने हमें वोट भी दिए थे, फिर हमारी अपनी सोच थी, उस सोच के मुताबिक बनाया। अभी अगर अल्लाह ने काम लेना हुआ कोई रोक नहीं सकता, उसे काम ना लेना हुआ कोई दे नहीं सकता। ये इस पे मेरा पूरा यकीन रहा कि अगर उसने मुझसे काम लेना है कोई नहीं रोक सकता, अगर उसने मुझसे काम नहीं लेना कोई नहीं करवा सकता। ये उसके हाथ में, सब चीजें मिन जानब अल्लाह। एक बात खुर्शीद काश्मीरी आपको बता दूं, जो आपने बहुत लंबी चौड़ी तकरीरें की, तो अच्छी तकरीर, अगर ये सियासी जलसे में होती मैं पूरा 1.5 घंटा 2 घंटे इसको बोलता, लेकिन चूंकि आज सियासी नहीं है, एक बात मैंने कर दी, क्योंकि हम यकीनन हम हादसा से भी गुजरे, हम तो ये भी सारे अल्लाह की तरफ से। हर हादसे से बंदा सबक सीखता है, हर अच्छाई में सबक सीखता है, हर बुराई में भी सबक सीखता है। मैंने भी बहुत सारे सबक सीखे। शायद हमने कुछ गलतियों की, उन गलतियों का हम अजाला करें, उनको हम ठीक कर लें। बाकी लोगों ने जिन्होंने गलतियां की, मुझे यकीन है कि वो 80% इस बात को महसूस कर चुके हैं कि उनसे गलती हो गई, लेकिन ये उनकी बस की बात नहीं थी, इससे बस की बात नहीं थी कि अल्लाह की तरफ से था, तो अल्लाह की तरफ से हो गया। एक बात मैं आपको बता दूं कि मेरे दिल में जो आपने बहुत लंबा फलसफा बयान किया ना, हुजूर पाक के सिलसिले में फंस गया, हम तो छोटे लोग हैं ना, हम वहां से झूल नहीं सकते, लेकिन उस रास्ते पे चलने की कोशिश जरूर करें। उस रास्ते में जैसे आपने कहा था ना, दंदान मुबारक शहीद हो गए, तो वो अजीज मियां कुआली में कितना खूबसूरत कहता रहता है ना, मैंने चाहा था कि ताइफ पे क़यामत आए, पर ये महबूब की मर्जी थी कि रहमत आए। मेरे अल्लाह ने कहा ना कि मैं बिल्कुल इसको नीचे से ऊपर कर दूं, यानी बिल्कुल कोई चीज बहुत जिंदा न बचे, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, रहमत आए, उन्होंने रहमत मांगी। हम उसी रास्ते पे चलने वाले लोग हैं, हमें किसी के साथ कोई नाराजगी नहीं, कोई दुश्मनी नहीं। मैंने राशिद की डस के बाद सबको माफ करना। मैंने कहा था, आपको मेरी तकरीर याद हो, मैंने कहा था कि अगर हमसे कोई गलती हुई है तो लोग दरगुजर कर दें, फिर बल्कि उस पर्ची में भी कहा था, उसी दिन तो मैंने कहा जो किसी से हुई है तो हमने छोड़ दी, हम उस चक्कर में नहीं पड़ते, हम उसी रास्ते पे जा रहे हैं। शायद आप मुझे ये बताएं कि हमें तो जो इलेक्शन हार गए जी, हम शायद समझ रहे थे, क्योंकि हम छोटे लोग हैं ना, हमारे साथ हम समझ रहे थे कि गलत हो गया, लेकिन हालात और वाक़ात ने आपको बताया कि ये गलत नहीं हुआ, ये अच्छा हुआ। ये खुदा की इसमें हिकमत थी, हमें समझ नहीं आई। अल्लाह को तो सब कुछ पता था ना, कायनात पहले भी पता और बाद में भी, जब तक कायनात है पता है। ये हिकमत अल्लाह की हिकमत है कि शायद, मैंने उस वक्त भी कहा था कि शायद लोग सारे रोज मुर्गे खा खा के, गोश्त खा खा के तंग आ गए, तो ये मोटी छोटी छोले सब्जी खाना चाहता हूं, कुदरती बात है ना। तो वो तजर्बा जो है वो लोगों को भी हो गया। हमने जहां से गलतियां, मुझे 3 साल से ज्यादा अरसा हो गया, मैं अकेले में सोचता हूं, मैं लड़कों को भी कहता रहता हूं रात को अकेले में सोचा करो। मैं जो ऊपर बैठा रहता हूं तो मैं कोई, ना मैं जुआ खेलता हूं, ना मैं शराब पीता हूं, ना मैं कोई और बुरा काम करता हूं, मुझ पे अल्लाह ताला का करम है। मैं 24 घंटों में से 12 घंटे सोचता हूं, और मैं सोचता रहता हूं अकेले में। रात को जब अंधेरा पड़ जाता है मैं सोचता रहता हूं कि हम कहां से गलत हुए, लोग कहां से गलत, किसने गलती की, हमने कहां से की, किसी ने कहां से की। उस सारी पे मैं नतीजा शहरी के वक्त तक निकाल देता। तो लिहाजा आप यही समझें कि हम वहीं से स्टार्ट करेंगे जहां हमने छोड़ा था, हम वहीं से स्टार्ट करेंगे जहां हमने छोड़ा था। अगर अल्लाह ने हमसे काम लेना होगा वो लेगा, अगर इस मुल्क के लिए करना है, लोगों के लिए करना है, जो कुछ करना है वो हमारी ड्यूटी है, वो हम करेंगे। जब तक उसने हमसे ड्यूटी लेनी है वो लेगा। जब उसने हमारी ड्यूटी पे मोहर लगा दी कि खत्म है, नहीं लेना तो नहीं लेना, लेकिन हमारे दिल में कोई बात नहीं है, बिल्कुल साफ शीशे की तरह है।
اور سب کو معاف کیا ہوا ہے، اور یہ کوشش کروں گا کہ پہلے سے 10 گنا بڑھ کے کام کروں اور ریاست کے اوپر اپنا نام چھوڑوں. ریاست کے پہلے تو میں نے باغ میں چھوڑا تھا، تو میں نے برناوا سے لے کے آزاد پتن سے لے کے تاؤ بٹ سے لے کر آپ کے اس گنگا چوٹی تک ہر جگہ پہ اپنے نشانات چھوڑے ہیں. تو وہ آنے والی نسلیں ان نشانات کو دیکھیں. اب جب وقت آئے گا پہلے سے کئی گنا زیادہ چھوڑیں گے ہر حالت میں، کیونکہ اللہ نے کام لینا ہوگا اور ہم کریں گے انشاءاللہ. یا بالکل نہ سمجھے کہ میں کوئی متار کیا، یا میں جنہوں نے مجھے پتھر مارے تو میں ان کو توپ کا گولا چلاؤں گا، ایسا نہیں ہوگا. یا جنہوں نے مجھے ووٹ نہیں دیے ان سے میں نفرت کروں گا، ایسا نہیں ہوگا. یا جنہوں نے میرے ساتھ کچھ کر دیا تو میں ان سے کوئی انتقامی ذہن رکھتا ہوں، اللہ کرے ہی نہیں. اللہ نہ ہمت دے، نہ طاقت دے، نہ سوچنے کی ہمت دے. ایسی نہیں کرتے. ہم اسی راستے پہ چلیں گے جو راستہ ہمارے لیے متعین ہے. تو آخر پہ پھر جو اشراف ہے اس کو بہت بہت مبارک ان کی گہرائیوں سے. خوشی کشمیری تمہارا اس لیے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میں نے 1 منٹ بات کرنی تھی، تم نے مجھے 10 منٹ کروا دی، 15 منٹ. اس کے لیے میں شکر گزار ہوں. جو دور سے آئے سب کا شکر گزار ہوں. تو اشراف کو ایک بار پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ سارے مل کے تو ہماری دعا ہے کہ اللہ اس کے کاروبار میں برکت کرے، اس کو جائز کمائی کرے، یہ اپنا پیٹ پالے، لوگ بچوں کا پالے، لوگوں کے لیے مثال بنے، بزنس والوں کے لیے مثال بنے، اس سودن گلی کے لیے اچھا نام بنے. چلو جو لوگ آئے جا رہے ہیں، میں تو اوپر گیسٹ ہاؤس ہے ہمارا، میں نے کبھی پیسوں پہ توجہ نہیں دی. میں توجہ اس بات پہ دیتا رہتا ہوں لوگ چاہتے تعریف کریں کہ سودن گڑھی بڑی اچھی جگہ ہے، لوگ بڑے اچھے ہیں. ہاں آپ نے جو ایک بات کہی تھی اس کا جواب دیتے تھا کیمپس کی. اللہ نے اگر مجھے زندگی دی نا اور اقتدار دیا، اب بھی آپ کو کہتا ہوں کہ سودن گلی میں زراعت اور جنگلات یہ 2 کیمپس ہماری یونیورسٹی کے سودن گلی میں بنے گئے. دوسری بات آپ کو بتا دوں کہ اللہ نے اگر مجھے پھر اقتدار دیا تو جو میں یونیورسٹی بنانا چاہتا تھا نا اس ایریے میں آپ کو اللہ کے حکم سے وہ نیول کالج بنا کے دوں گا جو پہلے سے پہلے ہمارے لوگوں کی غلطی کی وجہ سے چلا گیا تھا. نیوی والوں نے نہیں بنایا کیونکہ انہوں نے یہ جگہ پسند کی تھی، میں نے یہ دی. اب اگر اللہ نے موقع دیا تو میں یہاں پھر یونیورسٹی کا زراعت اور جنگلات کا کیمپس مجھے جگہوں کو پتا ہے، اور نیول کالج، یہ میری زندگی کی یہ بڑی چیزیں میں کیونکہ ریاست کے سطح پہ کام کروں گا. یہ ہوں گی اور یہ آنے والی 10 سال 15 سال 30 سال 50 سال 100 سال بعد لوگ آج کل ایک ڈرامہ چلتا ہے نا این توگرل، تو این توگرل کی چیزیں جو ہیں وہ عثمان کے پاس آئیں گی. عثمان والی جو ہیں وہ 1923 تک جائیں گی، 1923 تک 600 سال. لیکن سٹرگل اسی بندے کی ہے جس نے کیا وہ جو این توگرل جس کو کہتے ہیں نا، اس کی سٹرگل 600 سال رہے گی. اسی طرح ہماری سٹرگل بھی رہے گی. آگے کوئی لوگوں ان بچوں میں پیدا ہوں گے لوگ آگے چلائیں گے اس کو، مجھے پورا یقین ہے. تو اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور اشراف کو پھر مبارک دیتے ہوئے وآخر دعوانا